Welcome to Medical Ocean. Today our topic is health perception and health management pattern FHP फॉर्म. ये FHP फॉर्म है हमारे पास और ये उर्दू में ट्रांसलेट किया है. उर्दू में इसलिए ट्रांसलेट किया है कि बहुत सारे स्टूडेंट्स को नहीं पता कि वो किस तरह के क्वेश्चंस पूछ लें, तो इसलिए इसको हमने उर्दू में ट्रांसलेट किया है. अब हेल्थ परसेप्शन एंड हेल्थ मैनेजमेंट में आप सबसे पहले मरीज़ से क्या पूछते हो? सेहत की तारीफ को कैसे बयान करेंगे? आप मरीज़ से पूछते हो कि आप सेहत की तारीफ़ को कैसे बयान करते हो, आपके ख़्याल में सेहत क्या चीज़ है. नंबर 2, वो कौन सी चीज़ है जो आपको सेहतमंद रखती है. नंबर 3, हस्पताल में दाखिल होने की क्या वजह है. इससे पहले कि आप हस्पताल में रहे हैं, अगर रहे हैं तो क्या वजह थी. मुझे अपनी हिफाजती टीकों के कोर्स के बारे में बताएं, मीन्स वैक्सीनेशन के बारे में बताएं. क्या आपको किसी चीज़ से एलर्जी है, मसलन गर्द, दवाई वगैरह. एलर्जी के बारे में इसमें हम पूछते हैं. ये हमारे पास 6 जनरल क्वेश्चन है, ये हम मरीज से पहले हम करते हैं. उसके बाद हमारे पास एक्टिविटी एंड एक्सरसाइज. फर्स्ट आपके पास है पैटर्न में. अब एक्टिविटी एंड एक्सरसाइज में हम कौन कौन से क्वेश्चंस पूछेंगे मरीज से. नंबर 1, आप सारा दिन घर पर कैसे गुजारते हैं. आप अपनी रोज़ाना की मसरूफियात के बारे में बताएं. मरीज से हम पूछते हैं कि आप पूरा दिन क्या करते हो और आप कौन कौन से काम करते हो घर में. नंबर 2, आपका पेशा क्या है, आप क्या काम करते हैं, मीन्स आपका ऑक्यूपेशंस क्या है. ऑक्यूपेशन के बारे में मरीज से हम पूछते हैं. नंबर 3, आप अपनी नौकरी की जिम्मेदारियों के बारे में मुझे बताएं. आपके ऊपर कौन कौन सी रिस्पॉन्सिबिलिटी है. मे भी रिस्पॉन्सिबिलिटी की वजह से उसको स्ट्रेस हो. सही है, जॉब के हवाले से हम उससे पूछते हैं. क्या आपको रोज़मर्रा के कामों में कोई मुश्किल पेश आती है. डेली लाइफ एक्टिविटीज़, एडीएल एक्टिविटी ऑफ डेली लाइफ में उसको कोई मुश्किल है कि नहीं, कि मीन्स वो एडीएल खुद कर सकता है या खुद नहीं कर सकता है. एक्टिविटी ऑफ डेली लाइफ वो खुद कर सकता है या नहीं कर सकता है. क्या आप वर्जिश करते हैं, वजाहत करें. अब एक्सरसाइज करता है, कौन सा एक्सरसाइज करता है, एरोबिक है, एनाएरोबिक है, कौन सा एक्सरसाइज है, तो इसके बारे में पूछते हो आप लोग. ये आपने किस चीज़ के बारे में पूछा, एक्टिविटी एक्सरसाइज के बारे में. ये आपके पास सिंपल क्वेश्चन है, आसान अल्फाज में मैंने आप लोगों को ट्रांसलेट किया है, क्योंकि उसमें आप लोगों के लिए मुश्किल है क्वेश्चंस पूछना, आप लोगों का इनिशियल है, तो इसलिए इसमें आप लोगों को कॉन्फिडेंस लेवल आपका बढ़ेगा और आप लोग आसानी से क्वेश्चंस पूछ सकते हो. उसके बाद न्यूट्रिशन मेटाबॉलिज्म पैटर्न पे आ जाओ. आप मुझे अपने रोज़मर्रा के खाने और पीने के बारे में तफसील से बताएं. डेली ईटिंग उसकी क्या है, डेली खाना उसका क्या है. वो हम क्यों पूछते हैं, इसलिए पूछते हैं कि वो उसके खाने में मल्टीविटामिन्स, प्रोटीन वगैरह है कि नहीं. अगर मल्टीविटामिन्स, प्रोटीन नहीं तो फिर हम उसको एडवाइस करते हैं. क्या आप खाने के अलावा कुछ और भी लेते हैं, मसलन ताकत की दवाइयाँ या फौलाद के लिए दवाई, मीन्स मल्टीविटामिन्स एक्स्ट्रा वो टेबलेट्स या सिरप वगैरह यूज़ करते हैं या नहीं करते. इसके बारे में हम मरीज से पूछते हैं. मुझे खाने के बारे में अपनी पसंद और नापसंद के बारे में बताएं. लाइक एंड डिसलाइक इन ईटिंग, खुराक में कौन सा चीज़ वो लाइक करता है, कौन सा डिसलाइक करते हैं, उसके बारे में हम मरीज से पूछते हैं. क्या आपको खाने पीने या हजमे के साथ कोई मसला है, मसलन भूख का न लगना, वज़न का घटना या बढ़ना, उल्टियाँ या खाना निकलने में दुश्वारी होना. अच्छा, अब मरीज से हम मल्टीपल क्वेश्चंस पूछते हैं कि उसको डाइजेशन का कोई मसला तो नहीं है, मीन्स स्टमक का कोई इशू तो नहीं है. उसके बारे में हम मरीज से पूछते हैं, ऐसा ना हो कि उसको स्टमक का कोई इशू हो. अच्छा, उसके बाद हम पूछते हैं मरीज से कि आपको भूख तो नहीं लगता है. एपिटाइट्स, भूख लगता है, भूख नहीं लगता है. सही. एनोरेक्सिया नर्वोसा, आपके पास जो डिजीज़ है, लोग कहे कि मैं मोटा हो रहा हूँ, एक्चुअली वो पतला होता है. वज़न का घटना या बढ़ना, वज़न तो का काम नहीं होता है, वेट लॉस या वेट गेन, ओबेसिटी. अब अगर वेट लॉस होता है, ट्यूबरकुलोसिस या डिफरेंट डिजीज़ के बारे में हमें इशारा देता है, बढ़ता है फैट्स, ओबेसिटीज़, उल्टियाँ, वोमिटिंग्स, नाजिया,
یا کھانا کھانے وقت اس کو ڈفیکلٹی تو نہیں ہے. تو اس مینس یہ آپ کے پاس ڈفرینٹ کوشچنس تھے جو ہم نے پوچھ لی. اس طرح کے کوشچن آپ کیا کرتے ہیں مریض سے ہم پوچھتے ہیں. کیوں پوچھتے ہیں؟ اس لیے ہم اس طرح کے کوشچنس پوچھتے ہیں کیونکہ مریض آپ کی آسانی ہوگی. اب نیکسٹ پیٹرن پہ ہم جاتے ہیں. اچھا اب ہم پوچھتے ہیں مریض سے 5 نمبر کوشچنس. آپ کو جل کا کوئی مسئلہ ہے، مثلا خشکی یا الرجی وغیرہ. مینس اسکن کا کوئی مسئلہ تو اس کو نہیں ہے، صحیح ہے. خشکی ہو یا بال گرتے ہوں یا اسکن کی الرجی ہو. بالوں کے متعلق آپ کو کوئی مسئلہ ہے، مثلا بالوں کا گرنا یا بالوں میں خشکی. پھر ہم پہلے اسکن کا پوچھتے ہیں، پھر اس کے بعد ہم کس چیز کا پوچھتے ہیں، اس سے اس کے ہیئر کے بارے میں ہوتے ہیں. ہیئر پیٹرن ہم پوچھتے ہیں، جس طرح آپ لوگوں نے پڑھا تھا ایلوفیشیا وغیرہ ہے تو اس کے حساب سے ہم پوچھتے ہیں مریض سے. اسکن میں بھی آپ کے پاس ملٹیپل ڈیزیز وغیرہ اس کو آ سکتے ہیں. اب کوگنیٹیو پرسیپچول پیٹرنس. کوگنیٹیو مینس تھنکنگ برین کے ساتھ ریلیٹڈ ہے. اس میں بھی ہم 5-6 کوشچنس کامنلی پوچھتے ہیں. نمبر 1، آپ کون سی زبان لکھ اور بول سکتے ہیں. مریض سے ہم پوچھتے ہیں کہ کون سی لینگویج کے بارے میں پوچھتے ہیں. کامنلی یو نو دیٹ اردو، انگلش، مشتو، ہندی. یہ آپ کے پاس ڈفرینٹ لینگویج ہے، وہ مریض آپ کو بتا سکتے ہیں اور پوچھ سکتے ہیں اس سے. آپ مجھے اپنے دیکھنے اور سننے کی طاقت کے بارے میں بتائیں. مینس آئیز اور ایئر کے بارے میں ہم مریض سے پوچھتے ہیں کہ مینس اس کو دیکھنے میں کوئی ایشو تو نہیں ہے، نزدیک کا نظر، دور کا نظر، صحیح ہے، وہ ہم اس سے پوچھتے ہیں. یا مریض سنتا ہے، ہر بات سنتا ہے، یا اس کو سننے میں تھوڑا سا مشکل ہے، دقت ہے، تو وہ ہم مریض سے پوچھ سکتے ہیں. آپ اینک یا لینس یا سننے کے لیے کوئی آلہ استعمال کرتے ہیں. مینس ایسیسری ایڈ جو آپ کے پاس ہوتے ہیں، لینس ہو گئے اس کے پاس، یا ایئر کے لیے کوئی ایڈ یوز کرتا ہے سننے کے لیے، تو یا اس کے نے اینک وغیرہ اس نے استعمال کی ہے یا نہیں کی، وہ ہم مریض سے پوچھ سکتے ہیں. کیا آپ نے اپنے یادداشت میں کوئی تبدیلی محسوس کی ہے؟ وضاحت فرمائیں. میموریز، لانگ ٹرم میموری ہے، شارٹ ٹرم میموریز ہے، ریموٹ میموریز ہے. 3 ٹائپس آف میموریز ہے آپ کے پاس، تو اس کے حساب سے ہم مریض سے پوچھتے ہیں. اچھا 5، کیا آپ کبھی درد محسوس کرتے ہیں، بے چینی محسوس کرتے ہیں؟ اگر ہاں تو اس کی وضاحت کریں. مثلا کیسے؟ جگہ، سکون، وقفہ. اگر اس کو کوئی بے چینی ہے، کس قسم کی بے چینی ہے، کس جگہ پہ اس کو بے چینی ہوتی ہے، سکون کس چیز سے ملتا ہے اس کو، تو یہ ہم مریض سے پوچھتے ہیں. ڈفرینٹ کوشچنس پوچھتے ہیں کہ کہاں پہ وہ کمفرٹ اینڈ ڈسکمفرٹ فیل کرتا ہے. صحیح، ڈسکمفرٹ کے حوالے سے ہم مریض پوچھتے ہیں، یا سٹریس کے حوالے سے ہم مریض سے اس میں پوچھتے ہیں. اب نیکسٹ پیٹرن ہمارے پاس کون سا ہے؟ ایلیمینیشن پیٹرنس. ایلیمینیشن پیٹرنس میں ہمارے پاس 4 کوشچنس ہیں. کوشچن نمبر 1، مجھے آپ اپنے نظام اخراج کے بارے میں بتائیں. ایلیمینیشن پیٹرنز نظام اخراج. کچھ لوگ ہوتے ہیں اس کو ایلیمینیشنز کا نہیں پتہ، تو اس لیے میں نے اس کو اردو میں ایکسپلین کیا. نظام اخراج کے بارے میں بتائیں. دن میں آپ کتنے بار حاجت کے لیے جاتے ہیں؟ مینس دن میں آپ کتنی دفعہ واش روم اٹینڈ کرتے ہو؟ کسی قسم کی کوئی تکلیف پیش آتی ہے یا نہیں آتی ہے؟ وضاحت کریں. جب وہ واش روم جاتا ہے، واش روم اٹینڈ کرتے ہیں، وہاں پہ اس کو کوئی پین، کوئی ڈسکمفرٹ، کوئی بلاکیج یورین میں یا اسٹول میں ہوتا ہے یا نہیں ہوتا ہے؟ اسٹول میں بلاکیج ہوتا ہے تو ہمارے پاس کنسٹیپیشنس ہوگا. یورین میں بلاکیج ہوتا ہے، ہمارے پاس پروسٹیٹ بڑا ہوتا ہے یا کوئی اور مسئلہ ہوتا ہے، تو یورین اپنے اسپیکٹرم جو ہے وہ الاؤ نہیں کرتا ہے کہ یورین باہر کی طرف آ جائے. کیا آپ قبض کی شکایت کو دور کرنے کے لیے کوئی دوائی یا گھریلو ٹوٹکے استعمال کرتے ہیں؟ اگر آپ کو کنسٹیپیشن ہو جائے تو اس کے لیے آپ کیا یوز کرتے ہو؟ تو یہ ہم مریض سے پوچھتے ہیں. کامن ڈیزیز ہے، موسٹ امپورٹنٹ ہے. کیا آپ کو پسینے کا زیادہ آنا یا پسینے میں بدبو کی کوئی شکایت ہے؟ کچھ پیپل ہوتے ہیں، لوگ ہوتے ہیں، اس میں کیا ہوتے ہیں، بدبو بہت اسمیل ہوتی ہے، تو اس کا ہم پوچھتے ہیں مریض سے کہ آپ سے پسینہ زیادہ آتا ہے، کم آتا ہے، اور اس سے کوئی شکایت ہے، آپ کو کوئی مسئلہ ہے یا نہیں ہے، یہ ہم مریض سے پوچھتے ہیں. اس کے بعد ہمارے پاس نیکسٹ پیٹرن ہے سلیپ ریسٹ پیٹرنس. مجھے آپ اپنی نیند کے بارے میں بتائیں. نیند کے بارے میں بتائیں کہ مینس آپ کمفرٹلی سو سکتے ہو یا نہیں سو سکتے ہو. کیا آپ دن کے وقت آرام کرتے ہیں؟
स्नैप, दोपहर को सोना, उसको दिन के वक्त में आराम, उसको कहते हैं कि आप दोपहर के वक्त सोते हो या नहीं सोते हो। क्या आपको नींद में मुश्किलात है, जैसे जल्दी उठ जाना। अब हम मरीज़ से पूछते हैं कि नींद में आपको क्या मसला है, आप नींद में डर जाते हो, जल्दी उठ जाते हो, आपका नींद जो पक्का नींद नहीं है, बार बार आप जाग जाते हो। तो ये डिफरेंट क्वेश्चंस हैं हम मरीज़ से नींद के हवाले से पूछते हैं। अब नेक्स्ट हमारे पास क्या है, नींद के हवाले से हम डिस्कस कर रहे थे खराटे आना या कोई और मसला, नींद में कोई खराटे लेते या कोई और मसला है तो हम उसको बताते हैं। क्या आप सोते वक्त कुछ इस्तेमाल करते हैं, मसलन किताब पढ़ना, ख़ास तकिया वगैरह लेके सोना। मीन्स कुछ लोग इस तरह होते हैं वो स्टडी के बगैर नहीं सो सकते। मीन जब तक वो स्टडी नहीं करते तब तक वो नहीं सो सकते, तो अखबार या किताब रोज़ पढ़ते हैं। या उनके साथ एक तकिया होती है, वो तकिया अपने साथ गोद में रखते हैं, उसके बगैर उसको नींद नहीं आती। तो इस तरह की कोई और चीज़ हो तो मरीज़ से हम पूछते हैं। कभी कभी मरीज़ के पास असला हो या कोई और चीज़ हो जिसके बगैर उसको नींद नहीं आती, तो इस तरह के क्वेश्चन हम उससे पूछते हैं। क्या आप अपनी मुकम्मल नींद करने के बाद अपने आप को काम के लिए ताज़ा दम महसूस करते हैं। मीन्स आप अपने आप को, मतलब नींद के बाद क्या अपने आप को आप कंफर्ट फील करते हो कि नहीं, काम के लिए आप ताज़ा होते हो या नहीं होते हो। कुछ लोग होते हैं वो सोते हैं तो नींद के बाद भी उसको रेस्टलेस होती थी, इट्स मीन उसका नींद मुकम्मल नहीं होता है। जब आपका नींद मुकम्मल हो जाती है तो इट मीन्स आपको रेस्टलेस वगैरह नहीं होती है। सेल्फ परसेप्शन एंड सेल्फ कॉन्सेप्ट पैटर्न, अब आपका क्या सोच है, आपकी क्या परसेप्शन है, आपकी क्या बिलीफ है। आप अपने बारे में कुछ बताएं, मीन्स अपने बारे में कि आपका क्या रोल है कम्युनिटी में, आप अपने बारे में हमें बताएं। सेकंड, आपको अपने बारे में क्या अच्छा और क्या बुरा महसूस होता है, आप क्या पसंद करते हो और क्या आप डिसलाइक करते हो, उसके बारे में आप बताएं। कौन सी ऐसी वजूहात है जो आपको गुस्सा दिलाती है, वो कौन सी चीज़ें हैं जो आपको गुस्सा दिलाती है, किस किस चीज़ से आपको चिड़चिड़ापन आ जाती है और आप बहुत ज़्यादा गुस्सा होते हो, तो उन चीज़ों के बारे में हमें बताओ। आपको अपने मुस्तकबिल के बारे में क्या मंसूबा है, मीन्स फ्यूचर प्लान आपका क्या है, फ्यूचर में आप क्या करना चाहते हो। कुछ चीज़ें इस तरह होती है कि वो फ्यूचर प्लान बताते हैं तो और फ्यूचर प्लान वो अचीव नहीं करते हैं, तो उस टाइम क्या होता है, तो वो फिर जब अचीव नहीं करते हैं तो उसमें क्या होता है, हमारे पास उसको स्ट्रेस होता है, डिप्रेशन होता है, टेंशन होता है। तो इसलिए फ्यूचर प्लान के बारे में हम पूछते हैं। ऐसी बीमारी की वजह से आपके मंसूबे पर क्या फ़र्क पड़ता है। अब जब आप बीमार हुए हो तो उसमें आपको क्या फ़र्क पड़ गया, आपको कोई स्ट्रेस डेवलप हुआ, आपके कोई डेली एक्टिविटीज़ या कोई और काम आपका रोक गए या नहीं, आप मामूल से सब काम करते हो। उसके बाद हमारे पास कोपिंग स्ट्रेस टॉलरेंस पैटर्न्स, मीन्स स्ट्रेस को किस तरह हम कोप करते हैं, मीन्स उसके साथ ख़ुद को हम एडजस्ट करते हैं, उसके बारे में हम क्वेश्चंस पूछते हैं। 4 क्वेश्चंस पूछते हैं सिंपली। क्या पिछले 1 या 2 साल में आपकी ज़िंदगी में कोई बड़ी तब्दीली या मसले पेश आए हैं, मीन्स कोई डिप्रेशन, कोई स्ट्रेस, कोई डेथ ऑफ लॉन्ग बिलोंगिंग्स, जॉब, रिटायरमेंट्स, डाइवोर्स, जितनी भी चीज़ें इस तरह के बड़े बड़े चीज़ें आपके लाइफ में आए हैं या नहीं आए। मुश्किलात में आप किस से रुजू करते हैं, जब आपको मुश्किलात पड़ता है तो आप किस से रुजू करते हैं, मीन्स अपनी स्ट्रेस आप किसके साथ डिस्कस करते हो। कॉमनली बीइंग अ स्टूडेंट आप किसके साथ करते हो, अगर आपको कोई भी मसला आता है, आपका कोई टीचर फेवरेट है, सही, तो आप उसके साथ जाते हो, उसके साथ अपने पर्सनल व्यूज़ उन चीज़ों को डिस्कस करते हो, उन टीचर के साथ करते हो जिन पे आपका 100% ट्रस्ट होता है। या आपके घर में आपकी बड़ी सिस्टर है, बड़ा भाई है, या कज़न में कोई इस तरह है जो आपके साथ फ्रेंडली है, उनके साथ आप सब चीज़ें डिस्कस करते हो। तो इसलिए आपके पास लाइफ में एक ऐसा बंदा होना चाहिए जिसके साथ आप खुल के बात कर सकते हो, सब चीज़ें आप डिस्कस कर सकते हो। आप अपने मसलों को किस तरह हल करते हो, मीन्स जब आपको मसला आता है तो आप किस तरह हल करते हो। बहुत सारे लोग होते हैं वो पेरेंट के साथ डिस्कस करते हैं, वो हल करते हैं, कुछ टीचर के साथ, कुछ खुद अपने सर पे लेते हैं और सॉल्व करने की कोशिश करते हैं। तो इस तरह वो अपने मसले किस तरह सॉल्व करते हैं। आप अपने आप को आराम देने के लिए कोई दवाई या शराब वगैरह का इस्तेमाल करते हो, मीन्स कोई ड्रिंक्स वगैरह आप लेते हो, या स्लीपिंग पिल्स, सोने के लिए आप कोई मेडिसिन लेते हो, अल्फ या डिप्रेशन टेबलेट्स या शराब वगैरह कोई भी चीज़, नशे के चरस वगैरह जितनी भी चीज़ें हैं वो लेते हैं या नहीं लेते हैं, उसके बारे में हम मरीज़ से पूछते हैं। अब उसके बाद आपके पास रोल एंड रिलेशनशिप पैटर्न आपके पास है,
مجھے آپ اپنے خاندان کے بارے میں بتائیں، مثلا کتنے افراد ہیں، فیملی ممبر کتنے ہیں آپ کے پاس، ٹوٹل فیملی میں آپ کے پاس کتنے لوگ رہتے ہیں، آپ کا اپنے خاندان میں کیا مقام ہے، آپ کا کیا ویلیو بیلیف ہے آپ کے خاندان میں، کیا آپ کے خاندان میں کوئی ایسا مسئلہ ہے جسے حل کرنے کے لیے مشکل ہے، آپ کے خاندان میں کوئی ایسا مسئلہ ہے جو حل کرنا آپ کے لیے مشکل ہو، مینز آپ اس کو حل نہیں کر سکتے ہو، اس میں آپ کے پاس ملٹیپل ایشوز آ سکتے ہیں، کوئی بیماری ہے وہ آپ ہینڈل نہیں کر سکتے ہو، کسی کی کوئی ایجوکیشنز ہے، گھر کی رینٹ ہے، گھر بنانا ہے، بھائیوں کی شادی کرنی ہے، اس طرح ملٹیپل ایشوز اس کے آ سکتے ہیں، یا جاب نہیں ہے، جاب لیس ہے، تو اس طرح کے مسئلے وہ آپ کے ساتھ ڈسکس کرتے ہیں اور آپ اس سے پوچھتے ہو کہ وہ آپ حل کر سکتے ہو یا نہیں کر سکتے ہو۔ اچھا، اب ہم نیکسٹ پڑھتے ہیں 4 نمبر پوائنٹس۔ کیا آپ کے خاندان میں کوئی بیماری، مثلا دل کی بیماری، شوگر، فشار خون مینز بلڈ پریشرز، موروثی ہے، مینز موروثی ہم اس بیماری کو کہتے ہیں جو آپ کے گھر میں ہو، صحیح، فیملی جینیٹیکل بیماری جو آپ کے پاس ہوتے ہیں، اس میں آپ کے پاس ڈائبیٹک آتا ہے، بلڈ پریشر آتا ہے، تو اس کو ہم موروثی بیماری کہتے ہیں، مینز آپ کی وہ بیماری ہے، یہ ہارٹ کی بیماری ہو، بلڈ پریشرز ہو یا ڈائبیٹک ہو، تو اس کے بارے میں مریض سے ہم پوچھتے ہیں۔ آپ کے خاندان کے لوگ آپ کی بیماری یا ہسپتال میں داخل ہونے کے بارے میں کیا محسوس کرتے ہیں؟ آپ سے اس سے پوچھتے ہیں کہ جب آپ بیمار ہوتے ہیں تو لوگوں کا کیا رائے ہوتا ہے آپ کی بیماری کا، مینز آپ کی بیماری کی وجہ سے ان کے گھر جو ہے وہ افیکٹ ہوتے ہیں یا نہیں ہوتے ہیں۔ نمبر 5 پوائنٹس، آپ کے خاندان کی امداد کون کرتے ہیں؟ جب آپ بیمار ہوتے ہیں تو اس ٹائم آپ کے خاندان کا خیال کون رکھتا ہے؟ تو مریض سے ہم پوچھتے ہیں۔ نمبر 6 پوائنٹ آپ کے پاس ہے، آپ کا تعلق کس سماجی سرگرمیوں یا گروہ سے ہے، مینز آپ کس گروپ سے ہو، پولیٹیکل میں کس گروپ سے ہو، یا فیملی میں کس گروپ سے ہو، یا آپ کوئی بھی سرگرمی میں حصہ لیتے ہو کہ نہیں ہو، اس طرح کے گروپ جس میں آپ کے پاس لوگوں کی کمیونٹی کی ہیلپ کرتے ہیں، بلڈ آرگنائزیشن ہو یا دوسری اس طرح کے گروپ میں وہ حصہ لیتے ہیں یا نہیں لیتے ہیں۔ نیکسٹ آپ کے پاس سیکشول ریپروڈکٹیو پیٹرن ہے۔ سیکشول ریپروڈکٹیو پیٹرن ہمارے پاس ایک حساس ٹاپک ہے، اس جب بھی ہم پوچھتے تو ہم طریقے سے پوچھتے ہیں تاکہ سامنے والے کلچرز کو ہم دیکھ لیں، اس حساب سے ہم مریض سے پوچھتے ہیں۔ آپ کے تعلقات میں آپ کے ماں باپ، شوہر، بچوں کے ساتھ کیسے ہیں، مینز آپ کے فیملی میں لوگوں کے ساتھ آپ کے ریلیشن کس طرح ہیں، اس میں سب آگئے، آپ میرڈ ہو یا ان میرڈ ہو، میرڈ ہو تو آپ کے شوہر آیا، وائف آ گئی، اگر آپ ان میرڈ ہو تو اٹس مینز آپ کے بھائی بہن اور ماں باپ آ گئے، تو اس کے ساتھ آپ کے تعلقات کیسے ہیں۔ آپ بحیثیت والدین کیا محسوس کرتے ہیں، مینز بینگ پیرنٹس آپ کیا محسوس کرتے ہیں، آپ کے کتنے بچے ہیں، اگر اس کے بچے ہوں گے تو تب ہم اس طرح کے کویشچنز پوچھتے ہیں، ادروائز ہم پھر نہیں پوچھتے ہیں، کیونکہ اگر آپ ان میرڈ ہیں تو پھر ہم اس طرح کے کویشچنز نہیں پوچھتے ہیں۔ لاسٹ میں آپ کے پاس ہیں ویلیو بیلیف پیٹرنس، مینز آپ کی کیا یقین ہے، کس چیز پہ، مذہبی کے حوالے سے آپ کا کس چیز پہ ویلیو ہے اور کس چیز کو یقین رکھتے ہوں۔ کون سی مذہب رسومات آپ کی بیماری کی وجہ سے متاثر ہوتے ہیں، مینز آپ کی بیماری کی وجہ سے آپ کے کلچرز پہ کوئی ایفیکٹ پڑ سکتا ہے کہ نہیں، مینز نماز پڑھتے ہو کہ نہیں، پوجا کرتے ہو کہ نہیں، تو اٹس مینز ہر ایک اپنی مذہب کے حساب سے ڈیل کرتے ہیں۔ آپ کے خیال میں کوئی ایسی ثقافتی رسومات ہیں جو ہسپتال آپ کے علاج پر اثر انداز ہوتے ہیں، وضاحت کریں، مینز جو آپ کی کلچرز روایات ہوتے ہیں اس کے حساب سے آپ کا ایفیکٹ ہوتا ہے کہ نہیں جب آپ ہاسپٹل میں ہوتے ہیں، تو اس حساب سے یہ ہمارے پاس ڈیفرنٹ کویشچنس ہیں، یہ شارٹ ہم نے کیے ہیں، جسٹ نارمل پیشنٹ جو ہوتا ہے اس کے لیے کویشچنس ہیں FHP فارم کے لیے، جو انگلش میں تھا وہ بہت زیادہ ڈیٹیل سے تھا، اس کو آپ لوگ پڑھ لو، اور ہاسپٹل میں آپ کے پاس جب اسٹیبل پیشنٹ آتے ہیں تو آپ اس طرح کے کویشچنس پوچھ سکتے ہو۔ اس FHP اردو میں کنورٹ کرنے کا مقصد صرف یہی ہے کہ جسٹ آپ لوگ اس کو سیکھ لو کہ کس طرح کے کویشچنز آپ لوگ کنورٹ کر سکتے